थैंक यू वेरी मच। अब तो लगता है आपसे बड़ा फ्रीक्वेंट इंटरेक्शन जो है वो हो रहा है और बड़े अहम दिन है। हमेशा फ्रीक्वेंट इंटरेक्शंस का फ़ायदा ही होता है, बहुत सी चीज़ें जो आपके जहन में होती हैं उस पर क्लैरिटी हो जाती है और आने वाले दिन इस मुल्क के लिए, इस सूबे के लिए, इस पार्टी के लिए, इस मुल्क की आवाम के लिए बहुत अहम है और ख़ुसूसन 24 नवंबर का दिन जो है वो अहम तरीन दिन है। आज तोशाखाना 2 केस में इमरान खान साहब की ज़मानत जो है वो मंजूर की गई है और 29 तारीख को 4 ऐसे केसेस और मौजूद हैं जिसमें खान साहब की गिरफ्तारी है ATC लाहौर में। वो 4 केसेस जिसमें पोस्ट अरेस्ट हुआ वो 9 मई के हवाले से केसेस हैं। आज की जो ज़मानत है तोशाखाना 2 में वो खुशाइंद है। हम ये समझते हैं कि इंसाफ के तकाज़ों को पूरा किया गया है और यही फ़ैसला होना चाहिए था, हमें इसी की तवक्को थी और अल्हम्दुलिल्लाह हक सच के हवाले से आज वो तकाज़े सारे पूरे हुए हैं। हम ये उम्मीद करते हैं कि 29 को भी जो जजेस हैं जो इन झूठे, गैर कानूनी, जाली फैब्रिकेटेड केसेस को डील कर रहे हैं वो इन चीज़ों को, शवाहिद की अदम मौजूदगी को सामने रखते हुए हमें, हमारी पार्टी को और हमारे कायद को इंसाफ देंगे और इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक वो बेल्स होंगी इंशाअल्लाह। हम ये समझते हैं कि हुकूमत को किसी भी किस्म का रखना पैदा करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर अननेसेसरी रखने पैदा किए गए इन जाली केसेस के हवाले से तो चीज़ों में बेहतरी नहीं बल्कि ख़राबी आएगी। मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जितने भी केसेस थे वो जाली, झूठे, फैब्रिकेटेड थे और पे दर पे एक केस जो है वो ख़त्म होता जा रहा है। उसकी वजह सिर्फ यही है कि कहीं भी कोई ऐसा सबूत या ऐसे शवाहिद मौजूद नहीं है जिसकी बुनियाद के ऊपर इन केसेस को ज़्यादा देर तक चलाया जा सकता है। वैसे तो 250 केसेस हैं और वो सारे जाली केसेस हैं, मगर साइफर, अलकादिर और ये सारे केस आप देख लें कि इनका क्या सिलसिला है और क्या हुआ है। तो हम ये तवक्को रखते हैं कि खान साहब को इंसाफ मिलेगा, खान साहब बाहर आएंगे और फिर बहुत सी चीज़ों के फ़ैसले इस पार्टी की क़यादत वो खुद हैं, वो खुद ही करेंगे। बाकी मामलात रिहा होने के बाद मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि जिस वक़्त अदालतें फ़ैसला करने लगती है उस वक़्त अदालतों को फिर मसाइल का सामना शुरू हो जाता है। फिर जजेस को इस मुल्क में ख़त लिखने पड़ते हैं, फिर जजेस को तंग किया जाता है। न सिर्फ हायर कोर्ट के जजेस को बल्कि आप सरगोदा ATC का जज देख लें, आप मियाँ वाली का केस देख लें, आप आज इवन फैसलाबाद में देख लें आज क्या हुआ है। हमारे 92 से ज़्यादा वर्कर्स जो हैं वो गिरफ़्तार किए गए, जरताज गुल को अरेस्ट करने की कोशिश की गई, जज साहब पे किस किस्म का प्रेशर डाला गया आज। तो ये सारी चीज़ें जो है ये साबित करती हैं कि आपकी इंटेंट क्या है, आप चाहते क्या है। हमें यही तवक्को है कि इंशाल्लाह खान साहब जल्द बाहर आएंगे और चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, नॉर्मलसी की तरफ आ जाएंगी। 24 की कॉल वैसे ही है जैसे थी। मैं तमाम प्रोपेगेंडर्स, मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडर्स जिन्हें कल रात से बार बार हवा दी जा रही है, मैं आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के तवज्जुद से उस इम्प्रेशन को रद्द कर रहा हूँ, उसे मुस्तरद करता हूँ। मेरी अभी चीफ मिनिस्टर साहब से भी गुफ्तगू हुई है, वो भी खान साहब से मुलाकात करके आए हैं। 24 का एहतजाज उतने ही ज़ोर व शोर से होगा, 24 का लॉन्ग मार्च उतने ही ज़ोर व शोर से होगा जिस ज़ोर व शोर से उसका ऐलान किया गया था,
जिस जोर शोर से उसकी तैयारियां पूरे पाकिस्तान में चल रही हैं, हम ये समझते हैं कि जो अनईजीनेस और फ्रस्ट्रेशन इनकी नज़र आ रही है उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। उसमें ये लोगों को प्रवोक कर रहे हैं, ये लोगों को रोक नहीं सकते बल्कि लोगों को इश्तियाल दिला रहे हैं। और उस इश्तियाल की सूरत में हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हमारी एक सियासी पुरअमन पार्टी जो सियासी जदोजहद पे यकीन रखती है, इनकी ये जो प्रोवोकेशन है इसके नतीजे में उनके नंबर में इजाफा होगा। मगर वो एक डिसिप्लिन पार्टी है, एक पुरअमन तरीके से आएंगे और किसी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का हिस्सा नहीं बनेंगे, मगर अपने अहदाफ हासिल करने के लिए वो ज़रूर पहुंचेंगे, इसलिए कि उनका ये आईनी हक है। किसी भी किस्म के टॉक्स, किसी भी किस्म के मुज़ाकरात इफ अप्रोच्ड विल नॉट इफेक्ट 24 नवंबर। ये पार्टी का वाज़ेह मैसेज है पूरे पाकिस्तान को, खसूसन उनको जो कल रात से बेचारे बड़ी जद्दोजहद कर रहे हैं हमारे लोगों का हौसला कम करने के लिए। जो लोग पिछले 2.5 साल से कैद बंद की सहूलतें बर्दाश्त कर रहे हैं, फसाइयत का सामना कर रहे हैं, वो आपके 1-2 रातों के प्रोपेगेंडे का शिकार नहीं हो सकते। ये वो जज्बे हैं जिन्हें ख़त्म नहीं किया जा सकता है। इंशाअल्लाह ताला केपी से, पंजाब से, बलूचिस्तान से, सिंध से, कश्मीर से, गिलगित बल्तिस्तान से इस दफ़ा आपको इतने बड़े बड़े काफ़िले मिलेंगे। सिर्फ ट्रांसपोर्ट बंद कर देना, लोगों को डिटेन कर लेना, लोगों के घरों में जाके तोड़ फोड़ करना, ये न्यू नॉर्मल बन चुका है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर के लिए। तो ये ना इनको डिस्ट्रैक्ट कर सकता है, ना इन्हें डरा सकता है। ये खौफ के बुत जो हैं लोगों ने 8 फरवरी को तोड़ दिए थे, उसके बाद से वो उसका मुकाबला कर रहे हैं। और अब क्योंकि ये हतमी कॉल है, फाइनल कॉल है, इंशाअल्लाह ताला तमाम के तमाम दोस्त पहुंचेंगे। ये जंग सिर्फ इमरान खान साहब की या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अकेली जंग नहीं है। ये 3 अहदाफ जो है इसमें से खान साहब की ज़ात के हवाले से कोई बात नहीं है। ये जंग पूरे पाकिस्तान की है, ये आइन की जंग है, कानून की अमलदारी की जंग है। तो हम ये समझते हैं कि क्योंकि ये लड़ाई सारे पाकिस्तान की आवाम के हकूक़ के लिए है, इसलिए हम एक्सपेक्ट करते हैं कि सिर्फ तहरीक इंसाफ ही नहीं बल्कि इस मुल्क में हर शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हमारे साथ इस जदोजहद में, इस मार्च में इस्लामाबाद जाने के लिए शामिल होंगे। और जितनी बड़ी तादाद में ये हमारे साथ पब्लिक एट लार्ज शामिल होगी, उतनी ही जल्दी अहदाफ हासिल इंशाअल्लाह ताला हो जाएंगे और उसमें आसानियाँ पैदा होंगी। सो मैं ये समझता हूँ कि सारे पाकिस्तान में लोगों को इसे अपना हदफ समझना चाहिए, तहरीक इंसाफ का नहीं, अपना हदफ समझना चाहिए। तहरीक इंसाफ तो इसको लीड कर रही है, मगर ये आपकी जदोजहद है। आए हमारे साथ मिले, इस बोगस निज़ाम को अवामी ताकत से पुरअमन तरीके से ये बताया जाए कि अवाम से बड़ी ना कोई ताकत होती है, अवाम को ना डराया जा सकता है, ना अवाम को धमकाया जा सकता है। और इंशाअल्लाह ताला जल्द ही उस निज़ाम के जिसे हम बोगस कह रहे हैं उसका ख़ात्मा होगा और चीज़ें वापस अपनी रूटीन में आ जाएंगी। आज हमारे साथ यहाँ पे मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से दोस्त मौजूद हैं। वो अपने अपने सेगमेंट से, अपने अपने जिस शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं उसकी नुमाइंदगी करते हैं, और वो भी कुछ अपने जज्बात, अपने एहसासात आपसे शेयर करना चाहते हैं। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा मीना खान साहब से वो थोड़ी सी गुफ्तगू करें, वो इस पर रोशनी डालें और फिर इन दोस्तों से बात करेंगे। फिर आई एम हेयर, फिर जो आपके सवालात हों, और डेफिनेटली होंगे, आज की डेवलपमेंट के हवाले से बहुत से सवालात होंगे, तो मैं हाजिर हूँ जनाब। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया शेख वकास साहब, आप दोस्तों का भी शुक्रिया। जैसे कि आपको पता है कि पिछले 2-2.5 साल से इस मुल्क के अंदर जो पहले एक नाजायज़ केयरटेकर गवर्नमेंट थी और उसके बाद फॉर्म 47 की हुकूमत है, और जो इस मुल्क के अंदर फिस्तायत है, जो जुल्म का एक बाज़ार गर्म कर रखा हुआ है इक़्तिदार में बैठे हुए लोगों की तरफ से,
تو اس سے ہمارے اس معاشرے کے اندر مختلف طبقہ فکر کے لوگ وہ متاثر ہو چکے ہیں، جن میں ڈاکٹرز ہیں، جن میں نرسز ہیں، پیرامیڈکس ہیں، نوجوان ہیں، طلباء ہیں، وکیل ہیں، مزدور ہے، تاجر ہے، حتیٰ کہ ہر طبقہ فکر کے لوگ جو ہیں وہ اس فسطائیت اور ظلم کی وجہ سے جو ہے وہ متاثر ہیں، اور کوئی بھی جو ہے وہ اس وقت نارمل زندگی نہیں جی رہا۔ آج پریس کانفرنس کے اندر جو ہے ہمارے تقریباً تمام طبقہ فکر کے لوگ کی نمائندگی موجود ہیں اور وہ اس کے اوپر بات بھی کریں گے۔ ہماری آلریڈی 24 نومبر کے حوالے سے موبلائزیشن جاری ہے، ڈور ٹو ڈور کیمپین، شاپ ٹو شاپ کیمپین، کنونشنز، ریلیز، اور انشاءاللہ تعالیٰ 24 نومبر کو آپ دیکھیں گے کہ پورے پاکستان سے ہر طبقہ فکر کے لوگ اپنے طور پہ جو ہے اس کے اندر اپنا حصہ ڈالیں گے، پارٹیسپیشن کریں گے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پہلے کہ میں اس کے اوپر بات کروں، ہمارے جو ساتھی ہیں وہ فرداً اس کے اوپر بات کریں گے۔ یوتھ کی نمائندگی کریں گے سہیل بھائی، پھر اسی طرح جو ہے علی زمان بھائی وکیلوں کی نمائندگی کریں گے۔ تو اوور ٹو دیم، اور وہ جو ہیں آپ کے سامنے بات کریں گے۔ ٹھیک ہے، that's it. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ بطور صوبائی صدر انصاف یوتھ ونگ خیبر پختونخوا، ہم نے اپنی موبلائزیشن کمپلیٹ کر دی ہے۔ لیڈرشپ کی ہدایت کے مطابق جو ڈیٹا پورے خیبر پختونخوا سے ہم نے اکٹھا کرنا تھا، جس میں جو ہے لوگوں کی رجسٹریشن کرنی تھی کہ کتنے لوگ اس مارچ میں ہمارے ساتھ شرکت کریں گے یا اس احتجاج میں شرکت کریں گے، تو تقریباً ہمارے ساتھ جو ہیں 50,000 سے ابو وہ رجسٹریشن آ چکی ہیں، جو انشاءاللہ 24 نومبر کو ہمارے ساتھ اسلام آباد کا رخ کرے گی۔ ان نوجوانوں کو ہم نے یہ پیغام دیا ہے کہ آپ لوگوں نے 24 نومبر تک کسی بھی مس انفارمیشن پر، کسی بھی جو یہ بیانیے غلط بیانیے بنائے جاتے ہیں تاکہ 24 نومبر کا احتجاج سبوتاژ ہو سکے یا جو ہے کسی وجہ سے یہ نقصان کا شکار ہو سکے، تو ان پر کان نہیں دھرنے۔ انشاءاللہ 24 نومبر کو ہر صورت ہم نے اسلام آباد کا رخ کرنا ہے اور یہ احتجاج کرنا ہے، اور تب تک واپس نہیں آنا جب تک، جیسا کہ ہمارے لیڈر، ہمارے قائد جناب عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ یہ 3 مطالبات جب تک نہ مانے جائے اس وقت تک واپس نہیں ہوگی۔ تو انشاءاللہ اس بات پر ہم ڈٹے ہوئے ہیں، ہمارے حوصلے بلند ہیں، ہم میں جوش، جذبہ، جنون اتنا ہے کہ پچھلے خیبر پختونخوا میں جتنی بھی احتجاج، جتنی بھی ریلیز ہوئے، تقریباً 50,000 سے زیادہ پورے خیبر پختونخوا، یوتھ ونگ صرف یہ نوجوان، اور انشاءاللہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ لیڈر نے ہدایت دی ہے، تو خیبر پختونخوا کا نوجوان اور پاکستان کا نوجوان، پورے پاکستان کا نوجوان اسلام آباد پہنچے گا، اور کسی بھی ظلم، بربریت، فسطائیت سے نہیں ڈرے گا۔ یہ گولیاں چلائیں گے، ہم سینے آگے کریں گے، اور یا عمران خان کی رہائی، یا اور اس کے ساتھ جو ہے ہماری مینڈیٹ کی واپسی، اس کے ساتھ جو ہمارے اور قیدی ہیں، جو ناحق قیدی ہیں، ان کی رہائی، آزاد عدلیہ کی بحالی، اور جتنے بھی ہمارے مطالبات ہیں اس وقت تک، واپسی تک، یا ہم جو ہیں وہاں بیٹھے رہیں گے یا کفن میں واپسی ہوگی۔ شکریہ۔ اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ میرا نام علی زمان ایڈوکیٹ ہے، میں ممبر کے پی بار کونسل ہوں۔ جیسا کہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ جب بھی آئین پر شب خون مارا گیا ہے یا عدالتوں پر کوئی اٹیک ہوا ہے تو اس کے سامنے وکلا کھڑے ہوئے ہیں۔ پچھلے 2-2.5 سال سے جو جبر اور ظلم چل رہا ہے اس ملک میں، اس کے خلاف ہم وکلا نے باقاعدہ طور پر ہر ٹائم آواز اٹھائی ہے۔ ابھی بھی میں اپیل کرتا ہوں سارے پاکستانیوں سے کہ 24 تاریخ کو نکلے، اس ملک کو بچائے، اس آئین کو بچائے، اس عدالتی نظام کو بچائے، عدلیہ کو آزاد کرائے۔ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ غیر آئینی ہے۔ غیر آئینی ہم اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں انہوں نے اپنے آپ کو پروٹیکشن دیا ہے، انہوں نے عام عوام کے لیے آئین میں کوئی بھی گنجائش نہیں رکھی، نہ عوام کے لیے اس میں کچھ فائدہ رکھا گیا ہے۔ تمام عدالتوں پہ قدغن لگایا گیا ہے۔ جب بھی عدالتیں کسی کو ریلیف دیتی تھی اس پہ بھی 199(1)A میں قدغن لگا دیا گیا کہ عدالتیں
جو پٹیشن میں ہوں گی اس کے علاوہ کسی سائل کو کچھ نہیں دیں گی. تو عدالتوں سے وہ اختیار بھی چلا گیا ہے. ابھی 24 تاریخ کی بات ہو رہی ہے. 24 تاریخ ہم اس ملک میں حقیقی آزادی کے لیے دھرنا دیں گے. پورے پاکستان سے لوگ نکلیں گے. 18,000 KPK کے وکلا ہے اور تقریباً 2-2.5 لاکھ کے قریب پورے پاکستان میں وکلا برادری موجود ہے. ہم پر امید ہے کہ انشاءاللہ پورے پاکستان سے میکسیمم تعداد میں وکیل باہر آئیں گے اس آئین کی خاطر, اس ملک کی خاطر اور اپنے بچوں کی مستقبل کی خاطر. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ 2007 میں مشرف نے جو مارشل لا لگایا تھا, جو LFO جاری کیا تھا, اس کے خلاف بھی وکلا تحریک نکلی تھی اور وہ عوام کی طاقت سے کامیاب ہوئی تھی. صرف اس میں وکیل نہیں تھے, سیاسی لوگ بھی تھے, عام عوام بھی تھی, لیکن لیڈ ہمارے وکلا کر رہے تھے. مشرف جو اس وقت کا ڈکٹیٹر تھا, اس نے اس وردی کو اپنی چمڑی گردانا تھا اور وکلا نے اس کی چمڑی اتاری تھی. اب بھی ہم مقتدر قوتوں سے یہی گزارش کر رہے ہیں کہ خدا کے لیے ہمارے قوم پہ رحم کریں, جو ناحق قیدی ہیں ان کو رہا کریں, آئین کو اپنی اصلی شکل میں باہر کریں اور جو ناحق قیدی ہیں ان سب کو رہا کریں. ہم پر امید ہیں انشاءاللہ کہ اسلام آباد پہنچنے سے پہلے سارے اسیران رہا ہوں گے, آئین مکمل طور پر بحال ہوگی. شکریہ. تھینک یو پلیز. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اشفاق مرود بطور اسٹوڈنٹ لیڈر خیبر پختونخوا آپ سے مخاطب ہوں. جس طرح کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ کی طرح سے جب بھی اس ملک میں فسطائیت اور ظلم و جبر اور اس طرح کے چیزیں سامنے آئی ہیں تو پاکستانی طلبہ جو ہوتے ہیں وہ ہمیشہ فرنٹ فٹ پہ ہوتے ہیں. تو ہمارے قائد, ہمارے لیڈر عمران خان کی جیل سے جو کال آئی ہے تو ہمیشہ کی طرح سے انشاءاللہ خیبر پختونخوا کے اور تمام پاکستان کے طالب علم جو ہیں وہ اپنے لیڈر کے کال پہ لبیک کہتے ہوئے انشاءاللہ ہزاروں کی تعداد میں اسلام آباد پہنچیں گے. اور اس کے ساتھ ضروری یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ دیکھے جائے تو پچھلے یہ 2 سال میں تقریباً کوئی 7 لاکھ کے قریب ہماری اس یونیورسٹیز اور کالجز سے ڈگری ہولڈر اس ملک میں فسطائیت اور اس ملک میں بے روزگاری کی وجہ سے وہ مختلف ممالک میں روزگار کا رخ انہوں نے کیا, وہاں پہ وہ چلے گئے. تو آج کل کو ہمارے وزیر داخلہ صاحب نے کچھ دھمکیاں لگائی تھی اور کچھ ایسے وہ کیے تھے. تو میں ان کو ادھر اس پلیٹ فارم سے یہ ضرور بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستانی طالب علم اور نوجوانان وہ آپ کی ان دھمکیوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں کہ آپ کی ڈگری بلاک کر دی جائے گی, آپ کا شناختی کارڈ بلاک کر دیا جائے گا. انشاءاللہ جو بھی سامنے آئے گا تمام فسطائیت کا بھرپور انداز میں انشاءاللہ مقابلہ بھی کریں گے اور اپنے قائد کے کال کے پر لبیک کرتے ہوئے انشاءاللہ اسلام آباد پہنچیں گے. تھینک یو. تعارف کرائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میرا نام غلام بلال جاوید ہے. میں بزنس کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. یہاں پر آپ لوگوں کو پتہ ہوگا سب سے زیادہ اس جو حکومت نے سب سے زیادہ جس میں مشکل وقت پڑا ہے وہ بزنس کمیونٹی کو پڑا ہے. اس وقت زیادہ تر انڈسٹری جو ہے وہ بند ہے, دکاندار جو ہیں بے روزگار ہو چکے ہیں, کسی قسم کی کوئی ٹرانزیکشن نہیں ہو رہی. پراپرٹی جو ہے وہ بھی بالکل بیٹھ گئی ہے. چاہے آٹو موبائل انڈسٹری ہے وہ بھی روز ہم سننے میں آ رہے ہیں انڈس موٹرز نے بند کر دیا, ہونڈا نے بند کر دیا. ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بزنس کمیونٹی نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ 24 تاریخ کو پرامن احتجاج کے لیے اسلام آباد نکلیں گے. میں اس پلیٹ فارم سے اپنی تمام تاجر برادری کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ بھرپور تعداد میں پورے پاکستان سے وہ بھرپور تعداد میں جو ہے اسلام آباد کا رخ کریں اور اس حکومت کو جو ہے اپنے گھر بھجوائیں. بہت بہت شکریہ. تھینک یو. الرحمن الرحیم. میں ڈاکٹر نبی آفریدی, پریزیڈنٹ انصاف ڈاکٹر فورم خیبر پختونخوا آپ لوگوں سے مخاطب ہوں اور اس وقت میں ایک پروفیشنل ڈاکٹر کی حیثیت سے پورے پاکستان کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. دیکھو جس طرح وکلا برادری نے, تاجر برادری نے, ہمارے انجینئر, ہمارے ڈاکٹرز, ہمارے بیوروکریٹس, ہمارے سیاستدان, ہمارے قانون کے اداروں سے وابستہ لوگ پریشان ہیں, تو اسی طرح پورے پاکستان میں ہمارے ہیلتھ پروفیشنل کے لوگ اس وقت میں اگر آپ لوگ کے ساتھ ایک اسٹیٹسٹک شیئر کر لوں 8 سے لے کر 10,000 پر اینم ہمارے ڈاکٹر اس ملک کو چھوڑ رہے ہیں اور اس سے کئی گنا زیادہ نرسز اس ملک سے جا رہے ہیں.
इससे कई गुना ज़्यादा पैरामेडिक्स इससे जा रहे हैं, इससे ज़्यादा हमारे फार्मासिस्ट जा रहे हैं। वो लोग जो क्रीम ऑफ द नेशन है, जो ब्रेन ऑफ द नेशन है, जो सिस्टम को ठीक करने के लिए तगोदो कर रहे थे, वो मायूस हो चुके हैं इस सिस्टम से, इस निज़ाम से, इस बदअमनी से मायूस हो चुके हैं। तो लिहाजा इस प्लेटफॉर्म से आप लोगों की वसातत से पूरे पाकिस्तान के हेल्थ कम्यूनिटी को मैं एक आजिज़ाना मुद्दबाना रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इस मुल्क को छोड़ने से ये निज़ाम बेहतर नहीं होगा। इसके लिए हमने निकलना होगा, तमाम तबकात को निकलना होगा, हर मकतब फ़िक्र के लोगों को निकलना होगा, तब ही हम इंशाअल्लाह आज़ाद होंगे, तब ही कानून की अलमबरदारी होगी, तब ही आइन की अलमबरदारी होगी। अगर ये लोग हेल्थ को भी अपनी मर्ज़ी से चलाएंगे, अगर ये लोग हमारे वकीलों को भी अपनी मर्ज़ी से चलाएंगे और सब कुछ ये खुद ही करेंगे, तो लोग मायूस होंगे और ये मुल्क छोड़ेंगे। लेकिन इंशाअल्लाह हम मायूस होने वाले में से नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा की तूल और अर्ज़ से इंशाअल्लाह हेल्थ केयर प्रोफेशनल पहले सिर्फ मेडिकल सर्विसेज दे रहे, लेकिन हैरानकुन बात मैं आप लोगों को बताऊं कि इस वक्त सिर्फ हेल्थ फैसिलिटीज़ हम नहीं देंगे। जितने हमारे सर्विस है, जितने हमारी रजिस्ट्रेशन है, हम 8 फरवरी से ज़्यादा इंशाअल्लाह आप लोगों को परेशान भी करेंगे और हैरान भी करेंगे। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सूबाई सदर लेबर विंग अख्तर हुसैन। हम लेबर विंग से ताल्लुक़ रखते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। हम खान साहब से 6 दफ़ा मिले। इन गरीबों के जो मुतालबात थे, गरीबों के जो अंदाज थे, उनके हवाले से मैं आपको कसमियाँ कहता हूँ कि इनका जो सारे इसमें खड़े पुराने जो कैमरामैन हैं या जर्नलिस्ट हैं, हमको पहचानते हैं। हमने तकरीबन जो मजदूरों के लिए हमने आवाज़ उठाई थी और ख़ान साहब के साथ हमारी मुलाकातें हुई थी, तो ख़ान साहब का ये ऐलान था, उसने बोला था उस वक्त के सीएम को कि ये जो गरीब बंदे, जो गरीब तबका है, मैं उनको ऊपर लाना चाहता हूँ, मैं पाकिस्तान के निज़ाम को बदलना चाहता हूँ। ये जो गरीब है, गरीब नहीं रहेगा, नहीं, गरीब का जो इतना, अमीर का जो इतना हक होता है, ये गरीब का भी होता है। मेरा मिशन है, ये खान का ऐलान था। हम इनके रूबरू हम गवाए, हम कसमियाँ खाते, हम कुरान पे आगाज कर के आपको कह रहे। ये मीना खान जो अब हमारा मिनिस्टर साहब है, इनको भी पता है, हमने खान साहब के 6 बार मुलाकात की थी और खान पाकिस्तान के निज़ाम को बदलना चाहता है। मैं जो हमारे मजदूर तबका है, जो सारे पाकिस्तान का है, जो गरीब है, जो रेडी वाला है या चपड़ी फरोश है, जो पट्टे में मजदूरी करता है, जिस किस्म उसका ताल्लुक गरीबी से है और जो लेबर से है, हम उसको ये कहना चाहते हैं कि आप अपने बच्चों के लिए निकले, पाकिस्तान के लिए निकले। खान साहब अपने लिए नहीं, पाकिस्तान के लिए निकला है और इंशाअल्लाह हम खान साहब के साथ पहले भी थे, आज भी है और इंशाअल्लाह रहेंगे। इंशाअल्लाह जो 24 का जो तारीख है, इंशाअल्लाह हम भरपूर शिरकत करेंगे। हमारा अपील है पाकिस्तान के सारे जो हमारे मजदूर तबका थे, उनको हमारा अपील है कि आओ खान साहब के साथ संग पे संग निकलो। खान साहब के साथ जो निकला है, इंशाअल्लाह पाकिस्तान का जो आईन है, कानून है, जो अब ये जुल्म ज़्यादती हो रही है, इंशाअल्लाह ये नहीं होगा। और खान साहब हमारा आज भी वज़ीर आज़म है। अगर ये ऊँट जो सारे जाली है, अगर उनको निकाला जाए, खान साहब आज भी वज़ीर आज़म इंशाअल्लाह। थैंक यू। और शॉर्ट इसको कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम हबीब खान है और मैं सूबाई चेयरमैन इंसाफ पैरामेडिकल फोरम हूँ। दोस्तों, आपके सामने पढ़े लिखे और समझदार लोग बैठे हैं और पाकिस्तानी कौम को मुखातिब हैं। हमारा ताल्लुक़ इंसानियत और इंसानी ज़िंदगी बचाने से है, उस फील्ड से है जहाँ पे हम इंसानों की जानें बचाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे पाकिस्तानी कौम की फ्यूचर बचाने का वक्त आ गया है। जब किसी का मुस्तक़बिल ना हो तो उसकी ज़िंदगी बेमानी रह जाती है। मैं तमाम पाकिस्तानियों से, तमाम पैरामेडिक, हेल्थ प्रोफेशनल और जनरल पब्लिक से अपील करता हूँ कि 24 नवंबर को अपने बच्चों की खातिर, अपनी खातिर, इस कौम की खातिर आप निकलें। लाखों की तादाद में, 22-23 करोड़ में अगर 50 लाख निकल आएँ तो आप यकीन करो निकलेंगे। काल किसने दी है? उस इंसान ने दी है जो पाकिस्तान की फ़िक्र में, जो हमारी आइंदा नस्लों की, उनके मुस्तक़बिल की खातिर जेल में पड़ा हुआ है। उस बंदी की काल पे कोई ना निकले तो ये बहुत अफसोस का मुकाम होगा।
तमाम पाकिस्तानी बढ़ चढ़ के हिस्सा लें। ये गिफ्टेड वर्कर जो हैं, हार्ड वर्कर, ये तो निकलेंगे ही, ये तो पीटीआई के वर्कर हैं। लेकिन क्या ये पाकिस्तान सिर्फ पीटीआई के वर्कर्स का है? तमाम पाकिस्तानियों का है। तमाम पाकिस्तानियों का फर्ज बनता है, जिम्मेदारी बनती है कि वो निकले इस मुल्क की खातिर, इस मुल्क को कौम की खातिर, इनकी मुस्तकबिल की खातिर। ये चंद लोग, इस निज़ाम पे काबिज लोग, ये फिर कुछ नहीं कर सकेंगे, ये फिर हमारे पीछे आएंगे, हम आगे होंगे। मुझे उम्मीद है कि तमाम पाकिस्तानी हमारी अपील पे, इमरान खान की अपील पे निकलेंगे और ऐसे निकलेंगे कि दुनिया देखेगी। थैंक यू जी। थैंक यू वेरी मच जी। प्लीज। मैं हयाताबाद मेडिकल कम्प्लेक्स में हूँ, MRI टेक्नोलॉजिस्ट और चेयरमैन इंसाफ पैरामेडिक फोरम हूँ। जी जी। ये अपनी अपनी यूनियंस के अपनी यूनियंस के विंग्स के हेड भी हैं। सवाल ये है कि कल हम तो कहते हैं कि कोई सरकार का भी मुलाजिम है तो उसको भी हक है कि उसको भी हक है कि वो खड़ा हो और इस निज़ाम के जो निज़ाम उनको दबा रहा है उसके खिलाफ बात करे। ये सिर्फ गैर सरकारी लोगों का नहीं, ये पाकिस्तान के हर बच्चे का फर्ज है, सबको करना चाहिए। इसमें से लेट्स नॉट मेक अ पॉइंट आउट ऑफ इट प्लीज। कल सीएम साहब और मिनिस्टर को और गए थे खान साहब से मिलने के लिए हरियाणा जेल में, आज फिर गए सीएम साहब, उसके बाद अदालती फैसला आया, इसको आप किस तनाजुर में देखते हैं? और दूसरा सवाल ये है कि एक तरफ आप लोग कहते हैं कि बुशरा बीबी गैर सियासी शख्सियत है, दूसरी तरफ आप लोग कहते हैं कि वो 24 नवंबर की एहतजाज की क़ियादत करेगी, तो इन दोनों। पहले तो मुझे आप इस सवाल का जवाब, माजरत मैं सवाल के जवाब में सवाल पूछ रहा हूँ, मुझे तो नहीं इल्म है। आपको ये किसने कहा कि उन्होंने कहा है कि वो 24 के एहतजाज की क़ियादत करेंगी, या पार्टी के किस शख्स ने कहा? बिल्कुल नहीं कहा, माजरत। नथिंग ऑफ दिस सॉर्ट इज ऑन रिकॉर्ड। पता नहीं, आई डोंट नो ये किसने दिए, मगर आप मेरे भाई हैं, बड़ा एहतराम है आपका, और मैं आपको बिल्कुल यकीन से ये कहता हूँ कि न पार्टी के किसी शख्स ने, किसी तरीके इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वालों ने, न किसी तर्जुमान ने इस किस्म का कोई बयान नहीं दिया है। क्योंकि मैं आपको बसद एहतराम कल भी रिक्वेस्ट कर रहा था कि उन्होंने अपने मियाँ का, एक बेगम ने, ज़ौजा ने अपने खावंद का पैगाम पहुँचाया है पार्टी तक, जिसकी सदारत हम लोगों ने ख़ुद की उस इजलास की, उन्होंने नहीं, हमने की, उनकी मौजूदगी के अंदर। तो वो सियासत के ज़ुमरे में नहीं आता है, और उसमें बहुत सी मिसालें हमारे पास मौजूद हैं। जिस वक़्त परवेज़ इलाही साहब अंदर थे तो उनकी ज़ौजा जो है उनके लिए स्ट्रगल करती रही, उनकी फैमिली की ख़वातीन उनके लिए स्ट्रगल करती रही, घरेलू ख़वातीन थी। आप मिसाल ले लें कलसूम नवाज़ साहिबा की, जिस वक़्त नवाज़ शरीफ बाहर आ गए तो उसके बाद शी वेंट बैक टू हर, वो अपनी उस पर। तो मैं नहीं समझता कि ये जो रिश्ते हैं इनका ताल्लुक़ ऐसा है कि इनको हम पोलिटिसाइज़ करने की कोशिश करें। ये कैसे हो सकता है? मैं दोबारा कह रहा हूँ, ये चीज़ें मुझे रिपीट तो नहीं करनी चाहिए, मैं बारहा कह चुका हूँ। ये कैसे हो सकता है कि हम आपके बच्चों और आपके अजीज़ों और रिश्तेदारों से ये तवक्को करें और हम ये ना समझें कि मतलब मेरी बीवी मेरे लिए हिम्मत ना करे, मगर मैं बाकी माओ बहनों को कहूँ जी आप मेरे लिए दुआएं करें और बाहर निकलें। ऐसे तो नहीं होता। तो इन रिश्तों को पोलिटिसाइज़ नहीं करना चाहिए। इट्स अ वन लाइनर, शी इज़ नॉट डूइंग पॉलिटिक्स, और वो खुद कह चुकी हैं बड़ी क्लैरिटी के साथ उसी तकरीर में, जिस तकरीर के हिस्से मीडिया ने दिखाए, मगर उस हिस्से के ऊपर गौर नहीं किया जिसमें उन्होंने 15 मिनट लगा के कहा कि ना क़यादत, ना सियासत, ना लेना ना देना, मेरा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, मैं अपने खामद का पैगाम पहुँचा रही। ये बात तो यहाँ तक आ गई। मैं उनके सवाल का जवाब दे दूँ। साथ आपने दूसरा जो आपका हिस्सा है, और वो ये है कि बैरिस्टर गौहर और CM साहब मिले, आज भी वो मिले, तो वो मैं नहीं समझता कि उनकी मुलाकात के बाद कोई फ़ैसला आया। नहीं, मुलाकात के दौरान जो है वो फ़ैसला वहाँ पे मौजूद हुआ और वो हम तक पहुँचा, सब तक पहुँचा। और वो फ़ैसला इसलिए नहीं आया कि क्योंकि कोई मुलाकात हुई है, वो इसलिए आया कि तोशा खाना 2 के पल्ले ही कुछ नहीं है। एवरीबडी नोज़। आप अगर लीगल ओपिनियन ले लें, जो लॉयर्स यहाँ पे मौजूद हैं, ये तो एक ऐसा केस था जिसके पल्ले ही कुछ नहीं था, खामखा इसको ड्रैग किया जा रहा था। और हमें उम्मीद थी और तवक्को थी कि आज अल्लाह ताला की ज़ात मेहरबानी करेगी और जजेस हमें इंसाफ देंगे। तो वो हमें इंसाफ मिला है, वो किसी मुलाकात के नतीजे में नहीं है। हमारे अहदाफ ही ये नहीं है। जो हमारे अहदाफ हैं वो क्लैरिटी के साथ मेंशन कर चुके हैं। जी प्लीज़।
دیکھیں یہ آپ کا بڑا میں نہیں سمجھتا کہ میں اب اس قسم کے سوال کا کوئی جواب دوں گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے سب بچوں کو کہا ہے، اس میں ان کے بچے، آپ کے بچے، میرے بچے، انہوں نے سب کو ایڈریس کیا ہے. لیٹس ناٹ ایون گو دیر. مطلب میں آپ کو کلیئرٹی کے ساتھ اس پہ بتا دیتا ہوں، کیونکہ میں پہلے بھی کئی دفعہ یہ ایکسپلین کر چکا ہوں. آپ حکومت میں ہے مگر آپ وہ ڈیلیور نہیں کر سکتے جو میں چاہتا ہوں. وائی شوڈ آئی ویسٹ ٹائم ود یو؟ صرف میڈیا کے لیے، تصویریں کھینچانے کے لیے، لوگوں کے اچھے بیانات دینے کے لیے؟ میننگ فل ڈائلاگ مینس یو ٹاک ود سم بڈی جو آپ کو ڈیلیور کر سکتا ہے جو آپ کو چاہیے. ایک چیز کی آپ کی کیپیسٹی نہیں ہے، آپ کے پلے نہیں ہے. میں صرف آپٹکس کے لیے اور لوگوں کو خوش کرنے کے لیے آپ کے ساتھ ملاقاتیں کرتا رہوں اور اس کے بعد میں اپنے اہداف بھی نہ حاصل کر سکوں اور اپنے مطالبات بھی نہ منوا سکوں. جس دن، اور خصوصاً جب آپ میرے مینڈیٹ کے چور بھی ہوں، جب آپ میرے ایم این ایز کو فارم 47 کے تھرو ہرا کے ان سے جیت کے جعلی فارم پر آپ بیٹھے ہوں، تو میں کس منہ سے اپنے ڈاکوؤں اور چوروں کے ساتھ جا کے بیٹھ جاؤں؟ یہ کس قسم کی ڈیمانڈ ہے لوگوں کی؟ مجھے تو سمجھ نہیں آتی. ہمارے ہاں تو ایسے ہوتا ہے کہ جب کوئی چور چوری کرتا ہے، ڈاکہ مارتا ہے، تو شام کو اس کے ساتھ بیٹھ کے ڈنر نہیں کیا جاتا. معاملات تب سیٹ ہوتے ہیں جب پولیس چوری برآمد کر لیتی ہے، مال مسروقہ جب واپس آ جاتا ہے، اس کے بعد دیکھتے ہیں ہمیں معاف کرنا ہے، اس کے ساتھ بیٹھنا یا نہیں بیٹھنا. مجھے تو اس ملک کے کسی صوبے میں یہ رواج نظر نہیں آتا کہ صبح اس نے آپ کی چوری کی ہے اور شام کو کیونکہ آپ کو کوئی کام ہے ڈاکہ مارا ہے. بینیفیشریز ہیں یہ. سو لیٹ می بی ویری کلیئر کہ جو ان اہداف پہ ڈیلیور کر سکتا ہے یہ پارٹی اسی کے ساتھ بات کرے گی. اس میں تو کوئی کامن سینس ہے، اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں. لیٹس ناٹ. ادھر سے ایک بھائی سوال کر رہے تھے. جی پلیز. ایک سوال یہی ہے، مصدق کے خلاف ہے کہ ایک گروپ تیار ہو چکا ہے 24 تاریخ کو پی ٹی آئی سے کوئی پنجاب پولیس نے حملہ ہوگا، پھر وہاں سے ریبل آئے گا، خون خرابہ ہوگا. نہ کہیں یہ جھوٹ. یہ کس نے تیار کیا جی؟ مصدق کے خلاف ہے. نہیں، مصدقہ میں پتہ تو ہوگا کس. آپ بتا رہے ہیں کون کے خلاف. اچھا. ایک سوال یہ ہو گیا. اچھا. اور دوسرا سوال میرا یہی ہے، جو محروم طبقہ ہے وہ آپ کے ساتھ نہیں ہے، نہ آپ کے ساتھ اس وقت خواتین ہے، نہ آپ کے ساتھ اقلیت ہے، نہ آپ کے ساتھ فائدہ سرات ہے، تو اس کو کیوں محروم کریں گے؟ بڑا اچھا سوال ہے، اور میں دونوں سوالوں کا پہلے آپ کے دوسرے سوال کا جواب دیتا ہوں کیونکہ وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. دیکھیں، خواتین تو اس ساری جد و جہد کی صف اول کی مجاہدہ ہیں ساری. اور دیکھیں، خواتین کے بغیر تو کوئی تحریک کامیاب نہیں ہو سکتی ہے. ایک گھر کا نظام نہیں چل سکتا ہے تو اتنی بڑی تحریک جو ہے وہ کیسے کامیاب ہو سکتی ہے؟ اتنا بڑا احتجاج کیسے کامیاب ہو سکتا ہے؟ تو وہ شاید آج ان کی موجودگی نہیں ہے، مگر اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو 3 میٹنگز ہوئیں جس کے اندر اس تحریک کے حوالے سے خان صاحب کے میسیجز ڈیلیور کیے گئے، اس میں بڑی تعداد میں خواتین موجود تھی. بلکہ وہ جس میٹنگ کی بہت زیادہ گرج برس ہے، اس میں چیف منسٹر صاحب کے ساتھ ریحانہ ڈار صاحبہ ایک طرف بیٹھی ہوئی تھی اور باقی ہماری خواتین رائٹ اینڈ لیفٹ پہ، آپ اگر اس فوٹیج پہ اگر آپ توجہ دیں تو موجود تھیں. تو بالکل پاکستان تحریک انصاف تو خواتین کے حوالے سے بڑی کلیئر ہے، ان کے رائٹس کے حوالے سے، ان کی برابری کے حوالے سے، ان کے حقوق کے حوالے سے. سو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو کم از کم تحریک انصاف سے تو یہ سوال نہیں ہونا چاہیے. ٹرانسجینڈر سے آپ نے بات کی، بالکل وی رسپیکٹ دیئر رائٹس اینڈ وی ہیو آلویز بین ریکگنائزنگ اٹ. اور وہ آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے احتجاجوں کے اندر نظر آتے ہیں. ہمارے پنجاب میں، سندھ میں نے دیکھا، بلوچستان میں، اور اس احتجاج میں بھی ہوں گے. اینڈ آئی ایم شیور کہ ہمارے جو کے پی کے دوست یہاں پہ اس کو ڈیل کر رہے ہیں، ان کا ان سے رابطہ ہوگا. آئی ایم شیور، اس میں کوئی ایسی بات نہیں. آپ نے ذکر کیا، دیکھیں جو محروم طبقے ہیں، کوئی بھی تحریک ان طبقوں کی پارٹیسپیشن کے بغیر آگے جا ہی نہیں سکتی ہے. اٹ از بیسیکلی دیم کہ جن کے رائٹس کے حوالے سے ہم سب آگے جاتے ہیں، جن کے رائٹس کے حقوق کے حصول کے لیے ہم لڑتے ہیں. تو وہ تو روح رواں ہے اس سارے اس کی.
اچھا، دوسرا جو آپ نے بات کی ایک فالس فلیگ آپریشن کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے کہ شاید کوئی ایسا کوئی گروپ تیار ہوا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو ورکر ہے وہ بڑا ڈسپلنڈ ہے. آپ نے دیکھا، میں دوبارہ آپ کو یاد کرا دیتا ہوں کہ جس وقت سینچورس کے پاس پہنچے تھے 4 تاریخ کو، اور ایک افواج پاکستان کی ایک بہت بڑی دیوار بنی ہوئی، ہمارے فوجی جوان کھڑے تھے اور لوگ سمجھ رہے تھے کہ ہزاروں کی تعداد میں نوجوان اور لوگ کے پیچھے آئے ہیں تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، اور کچھ لوگ چاہتے تھے کہ کچھ ہو جائے. یہ حکومت وقت چاہتی تھی کہ کچھ ہو جائے، مگر آپ نے دیکھا کہ آپ کے صوبے کے لوگوں نے کس ڈسپلن کے ساتھ، کس محبت کے ساتھ، کس حب الوطنی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بغیر کسی لڑائی کے، بغیر کسی انتشار کے وہ ان کے درمیان سے گزر گئے، اور اس کے بعد ان کو راستہ دینا پڑا. محبت کا جواب تو آپ نہیں دے سکتے بندوق سے. میرا خیال میں وہ جو جوان وہاں کھڑے تھے انہوں نے بھی ریئلائز کیا کہ یہ اپنے آئینی حق کے لیے آئے بیٹھے ہیں اور غیر مسلح ہے، نہتے ہیں، پرامن طریقے سے آئے ہیں. میرے خیال میں وہ جو ایک ویژول ہے نا، وہ ویژول پاکستان تحریک انصاف کا ڈسپلن ایکسپلین کرنے کے حوالے سے وہ ہر چیز اس میں سمو دی گئی. جس کو بہت تکلیف ہے، جو یہ سمجھتا ہے کہ ہم خدا نخواستہ کوئی شرارت یا انتشار کریں گے، صرف اس کو وہ دیکھ لینا چاہیے کہ جب ہماری تعداد بھی ہزاروں میں تھی، اس وقت بھی لوگوں نے اپنی اس طاقت کا مظاہرہ امن سے کیا، کسی انتشار سے نہ کیا. ہمارے لوگ اس حوالے سے چوکنا ہیں، انہیں ہدایات جاری کی گئی ہے. ایسے شرپسند شرارتی لوگ اگر آپ کے مجموع میں موجود ہوں تو فوری ان کو پکڑیں اور اٹھا کے باہر پھینکیں، اور جو بھی سیکورٹی کے لوگ آپ کے ساتھ ہوں ان کے حوالے کریں. بالکل نہ ہم انتشار پسند کرتے ہیں اور نہ انتشار پیدا کرنے والوں کو پسند. سو وی آر ریڈی کہ ہم کسی بھی قسم کے فلیش آپریشن کو. دیکھیں، اس وقت تک تو اس قسم کی کوئی ڈیٹیل سامنے نہیں آئی ہے. اس وقت تو صرف مذاکرات اگر ان 3 اہداف کے حوالے سے ہوتے ہیں تو اس پہ حامی بھری گئی ہے. اس قسم کی کوئی ڈیٹیل یا کوئی شرائط کا مجموعہ ہماری طرف سے نہیں ہے. چیزیں جو ہیں، میں نے کہا نا کہ خان صاحب نے کہا یہ میری لڑائی نہیں ہے، قوم کی ہے. چیزیں ان کی ذات سے انہوں نے آگے رکھی ہیں اور وہ آپ کے سامنے ہے. کچھ دنوں میں بہت سی چیزیں آپ کے سامنے واضح ہوں گی، اور جو بھی پروسیس ہوگا وہ آپ سے چھپا کے نہیں رکھا جائے گا. اگر ہم قوم کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں تو ہم اس طرح کوئی چیز آپ سے چھپائیں گے نہیں، نہ آپ سے دور رکھیں گے. جی دیکھیں جی، میں جھنگ سے تعلق رکھتا ہوں اور میرا قافلہ وہاں پہ موجود ہے، تیار ہے. اتنی فستائیت کے باوجود ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ ہر شخص اپنی قیادت کے علاوہ نمبر 2، نمبر 3، نمبر 4 آئیڈینٹیفائی کر کے پارٹی کو دے گا. وہ ساری چیزیں ہمارے تمام ریجنز نے دے دی ہیں. میری بڑی خواہش ہے کہ میں اپنا قافلہ خود لیڈ کروں. مجھے پارٹی کے احکامات جو ہیں وہ آج تک کی ڈیٹ کے یہاں رکنے کے ہیں، اور مجھے جیسے ہی پارٹی سے مراد جو قیادت ہے وہ جیسے ہی ریلیز کرے گی، آئی ایم ڈائنگ ٹو گو بیک اینڈ لیڈ مائی پروسیشن. اس لیے یاد رکھیے گا کہ جھنگ وہ ضلع ہے پاکستان میں اور خصوصاً پنجاب میں جس میں ووٹوں کا تناسب پنجاب کے کسی بھی ضلع سے سب سے زیادہ تھا. لاکھوں کی تعداد میں ہم نے ایک سیٹ نہیں لوز کی اور لاکھوں کی تعداد میں ووٹ آئے، اور تمام لوگ روپوش تھے. صرف عمران خان کے نام پہ، عمران خان کی تصویر پہ لاکھوں ووٹ ڈلے ہیں. تو ہم تو مر رہے ہیں کہ وہاں جائیں، مگر یہ ذمہ داریاں، یہ جو آپ سے یہ محبت کے تو 2 جملے کرنے ہوتے ہیں، میں نے آ کے اور پورے نیشنل انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ انٹریکشن کرنا ہوتا ہے، اس حوالے سے میں آج تک یہاں پہ موجود ہوں. But I want to go back and lead my procession myself. صاحب یہ بتائیے گا، جس طرح آپ نے کہا کہ اگر حکومت کی طرف سے کوئی اپروچ ہوتی ہے تو آپ مذاکرات کرتے، تو اگر ہو جاتی ہے اپروچ اور مذاکرات شروع ہو جاتے